बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। तब्दीली सरकार का पहला शाहकार फिरदौस मार्केट अंडरपास शेड्यूल से कई रोज पीछे। अंडरपास के लिए ताहाल एक मरला अराजी एक्वायर ना की जा सकी। हालिया बारिशों से अंडरपास की बैरल की खुदाई भी ताखीर का शिकार हो चुकी है। तब्दीली सरकार का पहला शाहकार सामने आया है। फिरदौस मार्केट अंडरपास शेड्यूल से कई रोज पीछे रह चुका है। अंडरपास के लिए ताहाल एक मरला अराजी एक्वायर ना की जा सकी। हालिया बारिशों से अंडरपास की बैरल की खुदाई भी ताखीर का शिकार हो चुकी है। तो आपको बता रहे हैं कि अंडरपास के लिए ताहाल एक मरला अराजी भी एक्वायर नहीं की जा सकी। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे दुर्रे नायाब से। दुर्रे नायाब बताएगा क्यों ताखीर का शिकार है ये मंसूबा। पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से फिरदौस मार्केट अंडरपास को जो डेडलाइन दी गई है तकमील की, वो 3 मार्च जो कि 5 सितंबर को मुकम्मल होती है। इस हिसाब से अब 20 दिन रह गए हैं LDA के पास कि इस अंडरपास को मुकम्मल करें। लेकिन जो मौजूदा ग्राउंड पे सिचुएशन है वो काफ़ी पेचीदा है और इस मौजूदा ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक ये मनसूबा 5 सितंबर को मुकम्मल होता नज़र नहीं आता। इसमें अभी बहुत सारा काम होना बाकी है। ख़ास तौर पे मंसूबे के लिए अब तक जो 7 कनाल अराजी एक्वायर की जानी थी, यानी कि अंडरपास के दोनों तरफ स्लिप रोड्स सर्विस लेन्स बननी थी, उसके लिए एक मरला भी ज़मीन एक्वायर नहीं की जा सकी। LDA हुकाम जो हैं वो मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि बोर्ड ऑफ रेवन्यू से इस मामले के हवाले से पेशरफ्त हो जाए, मज़ीद जो है आगे मामला चले, लेकिन अभी तक LDA को अराजी हसूल करने में नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ साथ जो खुदाई की गई थी वो बुरी तरह नाकाम हुआ सारा प्रोसेस, क्योंकि हालिया बारिश से इस अंडरपास के अंदर ज़मीन के लेवल से लेकर सड़क के लेवल तक मुकम्मल तौर पे पानी भर गया और बैरल में पानी भरने से काम मुकम्मल तौर पे रुका, न सिर्फ रुका बल्कि 10 दिन तख़ीर का शिकार भी हो गया। इस हवाले से LDA अब तक इस मंसूबे के हवाले से पाइल वर्क कंप्लीट कर चुका, रिटेनिंग वाल बना चुका, डेक स्लैब डाल चुका है, लेकिन इसकी खुदाई मुसलसल 10वें रोज़ भी इसको मुकम्मल करने से कासिर है। जबकि अगर बात की जाए इस मंसूबे के हवाले से लैंड एक्विजिशन, वो अभी सिफर हुई है, वो हो ही नहीं सकी। तमाम तर जो निकासी आपका सिस्टम बनाया जा रहा है वो भी ज़ेर तामीर है। अभी तक एक भी जो कुआं है पानी का स्टोरेज के हवाले से। ठीक है दुर्रे नायाब, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब पंजाब की सरकारी जामियात के लिए अहम खबर। पंजाब हुकूमत ने 21 सरकारी जामियात को 91 करोड़ 48 लाख रुपए के फंड्स जारी कर दिए हैं। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब की सरकारी जामियात के लिए अहम खबर है। पंजाब हुकूमत ने 21 सरकारी जामियात को 91 करोड़ 48 लाख रुपए के फंड जारी कर दिए हैं। बात करेंगे रेहान गुल से। जी रेहान गुल, बताइएगा। जी, पंजाब की सरकारी जामियात के हवाले से एक अहम खबर यह है कि पंजाब हुकूमत की जानिब से माली साल 2020-21 के पहले क्वार्टर के फ़ंड सरकारी जामियात को रिलीज़ कर दिए गए हैं। उसकी तफसील कुछ यूँ है कि गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर को 27,13,000 रुपये जारी किए गए हैं। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी को 3 करोड़ 72 लाख रुपये जारी किए गए हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन को 4 करोड़ 70 लाख रुपये जारी किए गए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी लाहौर को 10 करोड़ 45 लाख रुपये जारी किए गए। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी को 8 करोड़ 70 लाख रुपए जारी किए गए, जबकि पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन को 7 करोड़ 50 लाख रुपए जारी किया गया। कुल मिलाकर लाहौर समेत पंजाब की 21 सरकारी जामियात हैं जिनको पहले क्वार्टर के फंड जारी कर दिए गए हैं, जिनसे वो अपने जो यूनिवर्सिटी के मामलात हैं उस पर खर्च करेंगी। जी बिल्कुल, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद की मुआविन ख़ुसूसी फैसल सुल्तान से मुलाकात। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ नबील ऐवान भी मुलाकात में मौजूद थे। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान यूनुस भी इस मौके पर मौजूद थे। स्पेशल सेक्रेटरी सलवत सईद, मोहम्मद अजमल भट्टी और नादिर चट्टा भी मौजूद थे, जबकि एडिशनल सेक्रेटरी डॉक्टर सलमान शाहिद, डॉक्टर अख्तर रशीद मौजूद थे। वज़ीर सेहत ने फैसल सुल्तान को MTI एक्ट बारे आगाह किया। मुलाकात में सेहत के इकदाम पर तबादला ख्याल किया गया। यास्मीन राशिद ने मरीजों को तिब्बी सहूलियात बारे भी आगाह किया है। और DG LDA की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। एडिशनल डायरेक्टर जनरल हाउसिंग कुंवर एजाज खलीक की शिरकत। एडिशनल डायरेक्टर जनरल अर्बन प्लानिंग राना खान ने भी शिरकत की, जबकि चीफ मेट्रोपॉलिटन प्लानर सैयद नदीम अख्तर जैदी भी इस मौके पर मौजूद थे। चीफ टाउन प्लानर तारिक महमूद, डायरेक्टर फाइनेंस मोहम्मद अख्तर ने शिरकत की। शहर की तामीर और तरक्की के लिए ज्यादा फंड्स का इंतजाम किया जाए। अहमद अजीज तारर ने ये इजहार ख्याल किया। शोबाजात रेवेन्यू जनरेशन के नए मौके तलाश करें। DG की जानिब से कहा गया कि अहदाफ के लिए जरूरी इक़दाम किए जाएं। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रही। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएंगे पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के ओहदेदारान की पोल्ट्री की सनत को दरपेश हालिया मसाइल के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है।
کہ شاید لاک ڈاؤن ہو، کبھی خبر آتی تھی شاید کرفیو لگے، کبھی خبر آتی تھی شاید مکمل طور پہ ہر چیز جیم ہو جائے۔ اس وقت فارمر نے بالکل کسی ریٹ پہ چودا نہ ڈالا، اور اس کے بعد دوسرا ہمارا 30 سے 35% جو ہے وہ ڈیمانڈ جو ہے وہ کھپت جو ہے وہ ہماری اس میں تقریبات میں اور ریسٹورنٹس، ہوٹل اور دوسرے جو ایونٹس ہیں ان میں ہوتی ہے، وہ مکمل بریک ہو گئے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر پولٹری بیٹھتی ہے تو ساتھ ہی آپ کی ایگریکلچر جو بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ ایگریکلچر کی جو بائی پروڈکٹس ہیں وہ پولٹری یوز کرتی ہے۔ اس طرح دیکھا ہوگا آپ نے کہ گندم مکئی جو ہے وہ تقریباً 900 ساڑھے 900 روپے بکی ہے۔ یہ تقریباً 3 سے 4 سال میں پہلی دفعہ ہوا ہے۔ پیچھے مکئی جو تھی وہ تقریباً 1200 1300 جب فصل آتی تھی اس وقت اس کی پرائس ہوتی تھی، اس دفعہ 900 ساڑھے 800 روپے پہ جو ہے نا وہ مکئی بکی ہے۔ وہ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ پولٹری جو تھی وہ تقریباً کوئی 30 سے 35% شرنک ہوئی، اور فارمرز کے پاس اس وقت سرمایہ بھی نہیں تھا۔ جبکہ پیٹرولنگ پولیس کی گاڑیوں کا پیٹرول 50% تیل کم کر دیا گیا۔ گاڑیوں کا پیٹرول روزانہ 20 لیٹر سے کم کر کے 10 لیٹر کر دیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی پی ایچ پی نے ناقص کارکردگی پر مراسلہ بھی جاری کیا تھا، جبکہ رواں سال گزشتہ سال کی نسبت 50% کم فنڈز جاری ہوئے ہیں۔ اسی پر تفصیلات جانیں گے علی ساہی سے۔ علی ساہی بتائیے گا۔ شاہراہوں پر شہریوں کو کی جان و مال کی حفاظت، گاڑیوں یا حادثات کی پیش نظر فوری طور پر مدد کے لیے جو پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس ہے اس کی ناقص کارکردگی پر آئی جی پنجاب کی جانب سے ان کے پیٹرول کو 50% کا کٹ لگا دیا ہے، اور لاہور سمیت پنجاب بھر میں جتنی بھی پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی گاڑیاں ہیں ان کو روزانہ 20 لیٹر پیٹرول جاری کیا جاتا تھا تاکہ وہ پیٹرولنگ اور جو اپنی کاروائیاں ہیں وہ مؤثر طور پر کر سکیں۔ لیکن چند روز قبل ڈی آئی جی لاہور کی جانب سے ایک مراسلہ لکھا گیا تھا جس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ متاثر کن نہیں ہے، اور ان کے جو پوسٹ انچارجز ہیں وہ بالکل کام نہیں کر رہے، پیٹرولنگ پہ فوکس نہیں کیا جا رہا۔ تو آج آئی جی پنجاب کی جانب سے تمام جو ایس پیز ہیں متعلقہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ کے، ان کو مراسلہ بھجوایا ہے کہ ان کو آج سے 10 لیٹر پیٹرول جاری کیا جائے گا، اور اس پر تمام افسران کے کمنٹس بھی طلب کر لیے ہیں۔ اس کے بعد جو بھی کمنٹس آئیں گے اس پہ حتمی فیصلہ کیا جائے گا، اور آئی جی پنجاب سے تمام افسران کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے علی صاحب، بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیس کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بھی بنایا جائے گا۔ جی بالکل بتا رہے ہیں آپ کو کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیسز کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بنایا جائے گا۔ اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیسز کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بنایا جائے گا۔ ڈی آئی جی آپریشنز کا ایس ایس پی اس کارکردگی پر آئی جی پنجاب کی جانب سے ان کے پیٹرول کو 50% کا کٹ لگا دیا ہے، اور لاہور سمیت پنجاب بھر میں جتنی بھی پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی گاڑیاں ہیں ان کو روزانہ 20 لیٹر پیٹرول جاری کیا جاتا تھا تاکہ وہ پیٹرولنگ اور جو اپنی کاروائیاں ہیں وہ مؤثر طور پر کر سکیں۔ لیکن چند روز قبل ڈی آئی جی لاہور کی جانب سے ایک مراسلہ لکھا گیا تھا جس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ متاثر کن نہیں ہے، اور ان کے جو پوسٹ انچارجز ہیں وہ بالکل کام نہیں کر رہے، پیٹرولنگ پہ فوکس نہیں کیا جا رہا۔ تو آج آئی جی پنجاب کی جانب سے تمام جو ایس پیز ہیں متعلقہ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ کے، ان کو مراسلہ بھجوایا ہے کہ ان کو آج سے 10 لیٹر پیٹرول جاری کیا جائے گا، اور اس پر تمام افسران کے کمنٹس بھی طلب کر لیے ہیں۔ اس کے بعد جو بھی کمنٹس آئیں گے اس پہ حتمی فیصلہ کیا جائے گا، اور آئی جی پنجاب سے تمام افسران کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے علی صاحب، بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیس کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بھی بنایا جائے گا۔ جی بالکل بتا رہے ہیں آپ کو کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیسز کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بنایا جائے گا۔ اس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ٹریفک پولیس بھی اب کیسز کی تفتیش کرے گی۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر لاہور میں ٹریفک حادثات کی تفتیش کے لیے ٹریفک پولیس میں انویسٹیگیشن ونگ بنایا جائے گا۔
DIG ऑपरेशंस का SSP जाहिद गोंदल शहीद खिदमत मरकज का दौरा। SSP ऑपरेशंस फैसल शहजाद, SP सिक्योरिटी बिलाल जफर हमरा और अशफाक खान ने खिदमत मरकज में सहूलियात का जायजा लिया। SSP ऑपरेशंस SP सिक्योरिटी ने भी सहूलियात पर ब्रीफिंग दी। DIG ऑपरेशंस की शहरियों से गुफ्तगू, सहूलियात का मयार दरियाफ्त किया, जबकि शहरियों का पुलिस खिदमत मरकज की सहूलियात पर इजहार इत्मीनान। DIG ऑपरेशंस की पुलिस खिदमत मरकज को अपग्रेड करने की भी हिदायत की गई है। सहूलियात की फराहमी के लिए कोशा है। DIG ऑपरेशंस की जानिब से मजीद कहा गया कि अमला खुश अखलाकी को अपनाए और मजीद बेहतर कारकर्दगी करे। अभी आपको बताएं कि यूनिवर्सल नंबर्स और प्लेट्स का पीर से इजरा का मामला है। महकमा एक्साइज के तमाम दफातर में ट्रांजैक्शन बंद कर दी गई, किसी भी दफ्तर में ट्रांसफर रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि टोकन टैक्स की अदायगियां ई-पे के जरिए की जा रही हैं। पीर से सूबे भर में यूनिवर्सल नंबर्स का इजरा किया जाएगा। अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से आपको यूनिवर्सल नंबर्स और प्लेट्स का पीर से इजरा का मामला। महकमा एक्साइज के तमाम दफातर में ट्रांजैक्शन बंद, किसी भी दफ्तर में ट्रांसफर रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही। टोकन टैक्स की अदायगी ई-पे के जरिए की जा रही हैं। पीर से सूबे भर में यूनिवर्सल नंबर्स का इजरा किया जाएगा। आपको बता रहे हैं कि महकमा एक्साइज के तमाम दफातर में ट्रांजैक्शन बंद कर दी गई है। और न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।